अस्सलाम वालेकुम जी। असल बात में खुश आमदेद। मैं हूँ फ़हीम भट्टी। हुकूमत पाकिस्तान ने IMF की ड्रिप तो लगाई हुई है, चाहे वो हालिया हुकूमत है, चाहे वो माजी की हुकूमतें थी। अब मसला ये है कि अगर ये ड्रिप हम उतारते हैं तो फिर हम सर्वाइव नहीं कर पाते, और अगर ये ड्रिप लगी रहती है तो फिर हमें शराइत भी माननी पड़ती हैं। और उसी का नतीजा है कि हालिया जो पेट्रोल की कीमतें बढ़ी हैं, और उसके साथ साथ IMF की जो कड़ी शराइत हैं उसकी वजह से ख़ास तौर पर जो मराद ख़त्म की गई हैं इंडस्ट्री की, रवां माली साल टेक्सटाइल एक्सपोर्ट्स में $3 अरब की कमी आई है, यानी कि मजमूई तौर पर 14.5% की कमी, जो कि बहुत बड़ा डिफरेंस है और बड़ा अनफॉर्चुनेट है। इसको कैसे मैनेज किया जाए, हुकूमत की क्या जिम्मेदारी है? दूसरा, आज का जो अहम टॉपिक जिस पे हम बात करेंगे, इम्तिहानी सेंटर्स 80,000 रुपये में बिके। ये पंजाब की खबर है। राना सिकंदर हयात जो वज़ीर तालीम है वो कह रहे हैं मुझे धमकियाँ भी आई हैं और मुझे ऑफर्स भी आई हैं रिश्वत की। और उस जो रेट चल रहा है वो 4 से 7 हज़ार रुपया पर पेपर चल रहा है, यानी कि पर सब्जेक्ट। और अब तक 30 गिरफ्तारियाँ भी हो चुकी हैं इस हवाले से। तो हमारे कौम का जो मुस्तकबिल है, जो बच्चे हैं, वो तो अब पैसे दे के अपने लिए एग्ज़ाम्स से पहले अपने जो पेपर्स हैं वो आउट हो रहे हैं, वो ख़रीद रहे हैं। पूरे पूरे सेंटर्स जो हैं वो बिक रहे हैं। जिस तरह से कोई प्राइवेट सेक्टर में कोई प्राइवेटाइजेशन होती है, बोलियां लग रही हैं, और प्राइवेट स्कूल्स का माफिया इतना तगड़ा हो चुका है मिनिस्टर साहब के बकौल कि उसकी बड़ी इन्वॉल्वमेंट है। इसके साथ साथ पाकिस्तान में बिजली पैदा करने की जो इस्तात है इस वक्त जो हम बना सकते हैं वो है जी 46,000 मेगावाट, यानी कि 40,000 मेगावाट। लेकिन मजमूई खपत जो हमारी है इस वक्त वो 37 से 41,000 मेगावाट है। ये बड़ा गैप है। तो अगर हम गैस की कीमतें बढ़ा दें, मजीद बिजली को सस्ता कर दें, ताकि जो सार्फिन है वो बिजली ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें, और ये जो खपत है और जो प्रोडक्शन है इसका जो गैप है ये कम हो जाएगा, हुकूमत को भी फ़ायदा होगा और आवाम भी खुश हो जाएगी। इसके साथ साथ हुकूमत ने कुछ गलत किया तो हम इसके खिलाफ खड़े होंगे, ऐसा कहना है कमर जमान कायरा साहब का। यानी कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो तलवार लटकाई हुई है हुकूमत पाकिस्तान पे, मुस्लिम लीग नून की पार्टी पे ख़ास तौर पे, वो लटकी रहेगी। और उनको बार बार याद भी कराते रहते हैं कि अगर आपने कुछ गलत किया, अब गलत की डेफिनेशन क्या है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की नज़र में गलत क्या है, और नून लीग की सोच के तहत गलत क्या होगा, उस पर बात करेंगे। फिर तीन बड़ी पार्टियां मुतनाज़ा हो चुकी, नई जमात की ज़रूरत है, ये कहना है मोहम्मद ज़ुबैर साहब का, साबिक गवर्नर रह चुके हैं। इसके अलावा आप शायद खकान अब्बासी साहब की बयान देख लें तो नून लीग के ये बड़े सीनियर मेंबरान थे, बड़ा अरसा उन्होंने सियासत की, और वज़ीर आज़म की सीट, गवर्नर की सीट उनके पास रही है। कोई बी टीयर या सी टीयर के सियासतदान नहीं थे। इन मामलों पर बात करेंगे। इसके साथ साथ एक और अहम चीज़ कि 29 मार्च को अमरीकी सदर का वज़ीर आज़म पाकिस्तान को ख़त आया, और अमरीकी सदर ने अपने 3 साला सदारती दौर में पहला ख़त लिखा है। क्या पाकिस्तान अमरीका ताल्लुकात बेहतरी की जानिब जा रहे हैं? इन तमाम मामलों पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं आज अखूनज़ादा चटान साहब और सोबिया शाहिद साहबा और जावेद सिद्दीक साहब। खुशामदीद कहते हैं तमाम मेहमानों को जी। अखूनज़ादा साहब, ये आप क्यों डराते रहते हैं, धमकाते रहते हैं नून लीग की हुकूमत को कि कुछ भी आपने गलत किया तो हम लोग फिर आपसे पूछेंगे? नज़र रखी हुई है आप पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए जी, हुकूमत को गलत नहीं करना चाहिए। अगर हुकूमत गलत करेंगे तो किसके साथ गलत करेंगे? कोई पीपल्स पार्टी के साथ तो गलत नहीं होगा, वो तो इस मुल्क के गरीब आवाम के साथ गलत होगा। हम हुकूमत को मशवरा दे रही है कि आप बजाय इसके कि इनडायरेक्ट टैक्स लगा के आप लोगों पे मजीद बोझ डालें, आप पेट्रोल महंगा करें, आप बिजली महंगा करें, इसके बजाय ये बोझ उठा के आप अशरफिया पे डाल दें। आईएमएफ तो आपको ये नहीं कह रही है कि आप गरीब आवाम की जो है चमड़ी उतार दे। आईएमएफ को आपको ये कह रहा है कि आप अपना सर्कुलर डेट जो है उसको खत्म करें, आपको जो गर्दिश कर्जे है उसको खत्म करें, अपनी मईशत को अपने पांव पे खड़ा कर दे। तो इसके लिए ये उन्होंने नहीं कहा है कि ये सारा बोझ जो है आप गरीब आवाम पे डालें। हमने हुकूमत को मशवरा दिया है कि आप सख्त फैसले तो करने हैं, सख्त फैसलों के अलावा तो कोई रास्ता नहीं है। हमारे मुल्क को जहां तक पहुंचाया है, हमारी मईशत जहां पे है, इसके लिए सख्त फैसले तो करने हैं, लेकिन ये सख्त फैसलों का बोझ अशरफिया पे डाल दी। सबसे पहले तो पॉलिटिशियन के खर्चे कम करे, पार्लियामेंट के, वज़रा के, फिर इसके बाद ब्यूरोक्रेसी के खर्चे कम करे। बजाय इसके कि आप हर रोज जो है बिजली महंगा कर देते हैं। तो जहां पे चोरी हो रही है, जो लोग कुंड इस्तेमाल कर रहे हैं, यानी आप इन लोगों का बोझ जो बिल नहीं दे रही है, इन लोगों पे इनका बोझ डाल रही है जो लोग बिल दे रही है। तो बजाय इसके कि आप बिजली महंगा करें, आप जाके जो लोग चोरी कर रहे हैं उसको पकड़े। बजाय इसके कि आप गैस को महंगा करें, आप जाके गैस चोरों को पकड़े।
ठीक है। हमारा हुकूमत से मुतालबा ये है, हमारा हुकूमत से कहना ये है कि ये जो ये बदतरीन हालात है, इसका ज़्यादा से ज़्यादा बोझ अशरफिया पे डाल दी। लेकिन पीटीआई और मुस्लिम लीग में ये मसला है कि ये कभी भी अशरफिया पे हाथ नहीं डालते हैं। ये हमेशा सारा बोझ जो है वो गरीब अवाम से इसका उतार देते हैं। इस बार तो हमारे साथ कमिटमेंट किया है कि हम जो बोझ है वो अशरफिया पे डालेंगे और डालना भी अशरफिया पे चाहिए। तो तो ये जो हमारा आपके तो साथ यही कमिटमेंट हुई मुतालबा है है। चट्टान साहब, ये ज़बानी कलामी हुई है या कोई रिटन फॉर्म में हुई है? देखिए जी, कोई रिटर्न फॉर्म में नहीं हुई है, लेकिन ये तो तो आप सामने नहीं समझते कि इतने जब सीरियस जो मामलात मुज़ाकिरात होते हो हैं रही थी, जब एक आम आदमी की ज़िंदगी के हवाले से, उस पे अगर आप वाकई पाकिस्तान पीपल्स पार्टी सीरियस है तो रिटन मायदा करना चाहिए आपको नून लीग के साथ कि आए हमारे साथ बैठें, भाई लिख के क्या दें रिटर्न कि मुआहिदा आपकी हम करें? पॉलिसी ये रिटर्न होगी। मुआहिदे सियासत में नहीं होते हैं। जब ठीक है। तक ये गरीब अवाम के लिए खिदमत करेंगे, हम साथ होंगे। जिस दिन ये गरीब अवाम के साथ नहीं देंगे, हम साथ छोड़ देंगे। इसमें रिटर्न मुआहिदे का क्या है? ठीक है। और अगर हम रिटर्न मुआहिदा करें और वो नहीं चलेगी, तो फिर हम क्या करेंगे? फिर ठीक है। हम इनका जो हिमायत है वो छोड़ेंगे, तो वो तो बगैर रिटर्न मुआहिदे के भी हम छोड़ सकते हैं। लेकिन मुझे यकीन है इंशाअल्लाह ताला शहबाज शरीफ साहब का भी, मुस्लिम लीग का भी नीयत यही है कि हम अशरफिया पे बोझ डाल दें। हम गरीब अवाम पे ज्यादा बोझ नहीं डाले। हम पेट्रोल महंगा करने के बजाय, बिजली महंगा करने के बजाय हम जाके चोरों पे हाथ डाले, जो गैस चोरी कर रहे हैं, जो बिजली की चोर है, इनसे पैसे लेंगे। और बजाय इसके कि जो लोग पहले से टैक्स दे रही है, जो इनकी तनख्वाहों से टैक्स कट रहा है, कि हम लेकिन इस पे चट्टान साहब जब मजीद हम बोझ फिगर्स डाल दें। देखते हैं ना तो ये अशराफिया की बजाय हम आम गैस आवाम का पे ही बोझ पड़ रहा है। आप देखें कि पेट्रोल डीजल पर जो लेवी है वो 60 रुपये है, और इब्तदाई तौर पर जुलाई 2022 में पेट्रोल और पेट्रोलियम लेवी जो 20 रुपये फी लीटर मुकर्रर की थी, फिर 2022 में जो नवंबर 2022 में बढ़ाकर 50 रुपये फी लीटर कर दी गई थी, फिर सितंबर 2023 तक ये मजीद बढ़ाकर 60 रुपये कर दी गई थी। तो बतदरीज बढ़ती जा रही है। ये गलत है ना, ये नहीं होना चाहिए। बजाय इसके कि आप पेट्रोल महंगा करें, बजाय इसके कि पहले से जो लोग टैक्स दे रही है, जो डायरेक्ट टैक्स दे रही है, आप इस पे ज्यादा बोझ ठीक है, डालें। मैं आप वापस आता हूँ टैक्स का आपकी जानिब। दायरा वसी करें। आप टैक्स के नेट में और लोगों को लाए। ये देखिए, बड़े बड़े प्लाजे हैं जो अरबों कमाते हैं, वो टैक्स नहीं देते हैं। बड़े बड़े शॉपिंग सेंटर है जो करोड़ों कमाते हैं, नहीं देते हैं। तो इन लोगों को टैक्स नेट में लाए जो करोड़ों अच्छा में चट्टान साहब, कमाते ज़ाती हैं, तौर जो पे आप क्या लाखों में समझते हैं जो कमाते हैं बड़े और बड़े टैक्स नहीं सियासतदान देते। हैं वो टैक्स देते हैं जितना उनको देना चाहिए, जितनी उनकी प्रॉपर्टीज़ हैं और जो उनका लाइफस्टाइल है? और लेना ईमानदारी के चाहिए, साथ बताइएगा। लेना चाहिए। जो भी नहीं दे रहा है, चाहे पॉलिटिशियन है, जो भी है, मुल्क से ज्यादा अहम कोई नहीं है। ठीक है, लेकिन गरीब लेकिन अवाम और मजीद बोझ ज़ाती बर्दाश्त तौर नहीं पे कर सकते जितने फहीम भी भाई। आप जानते हैं पार्लियामेंटेरियंस को, जो उनका लिविंग स्टाइल है, जो उनके पास गाड़ियाँ हैं, जो लग्जरी वो एंजॉय कर रहे हैं, आप समझते हैं उतना टैक्स वो देते हैं जब हम अगर नहीं फैक्ट्स देते देखते हैं हैं तो? तो ये रियासत का फर्ज है कि ले ली, ये ठीक है। एडीआर का फर्ज है कि ले ली। जी ठीक है, मैं इसलिए तो वापस हम आता कह हूँ रहे आपके हैं कि जानब। अपना सिस्टम को डिजिटल कर ली, जी ठीक है। ताकि पता चले कि कौन दे सकता है लेकिन नहीं दे रही है। ठीक है, मैं वापस आता हूँ। सोबिया साहिबा, आप क्या कहेंगी? मोहम्मद ज़ुबैर साहब कहते हैं कि 3 बड़ी पार्टियां मुतनाज़ हो चुकी हैं, नई जमात की ज़रूरत है। फिर शाहिद खकान अब्बासी साहब, साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान है, वो कोई किसी सूबे के एमपीए या कोई पार्टी के स्पोक्स पर्सन नहीं थे। तो ये क्या हो रहा है कि इतने सीनियर सियासतदान पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के वो इस तरह के बयानात देने में मजबूर हो गए? थैंक यू भट्टी साहब, अगर आपको अभी जो हुकूमत अगर है तो 2017 में जब नवाज शरीफ साहब वजीर आजम थे, उस वक्त आपको अगर पता है कि आखिरी दिनों में मियाँ साहब ने बताया था कि जल्दी ही हम आईएमएफ के ड्रिपों से फारिग हो जाएंगे, और बिल्कुल फारिग हो ही रहे थे, और जीडीपी का ग्रोथ जो था वो 5 पे चला गया था। लेकिन जिस तरीके से जिन लोगों ने या जिस ताकत के साथ पीटीआई का जो धरना डी चौक के सामने हुआ, और जिस तरीके से जो चाइना का सीपेक का जो मामला चल रहे थे और सदर आ रहे थे उसको मना किया गया, और फिर जिस तरीके से अब पनामा के चक्कर में मियाँ साहब को उलझाया और उसको पनामा में बेटे से तनख्वाह ना लेने के लिए उसको जो है नाअहल कर दिया गया, और जो मतलब जो हालात बनाए गए हैं, क्योंकि वो आपको अगर पता है कि पेट्रोल जो उस वक्त भी था 120 से आके 60 रुपए पे आ गया था, बिजली भी सस्ती थी, और हमारी जो है तोरबेला डैम में जो तोरबेला में जो उसका जो चल रहा था उसकी जो है वो बिजली बना तो रहे सोबिया थे। साहिबा, कतला कलामी के लिए माजरत, माइंड ना कीजिएगा, तो क्या जो ज़ुबैर साहब के और शाहिद खकान अब्बासी साहब के बयानात हैं वो इस वजह से आए हैं?
देखिए मैं आपको बताऊं कि वो एक अच्छी کہ वो میاں صاحب हमारी کو جی नहीं मियाँ यही तो है कि वो मुल्क की तरक्की की आगे बात करें। अभी जो गवर्नमेंट है ये तो जरदारी साहब और जो है मुल्क के बचाने का एक मुहिम था, पीडीएम वो बताएं कि उसी तरीके से, और अभी भी उसी तरीके से चल रहा है। जो जो मिनिस्टर आए आप देख रहे हैं, और कि मुल्क को बचाने का एक है, चाहे वो इसमें भी खुले आम फ्रंट पे आ गई है, वो भी साथ है, सब मिल के ये मेरे हिसाब से तो ये एक तीसरी कुव्वत ही समझे जो अभी मुल्क को हम बचा रहे हैं, जिसमें से पीपल पार्टी भी है, हम भी है, एस्टेब्लिशमेंट भी है, ٹھیک ہے. क्योंकि اچھا इमरान खान پریسائزلی के آپ سے हाथ में پریسائزلی इमरान آپ खान नहीं جی जो इमरान खान के हाथ में 3 साल 4 साल जो हुकूमत दी गई है और उसने जो फैसले कर लिए और जो मुल्क का बेड़ा गर्क किया, अभी उनका अगर जुबैर साहब और वो तीसरी तो उनको है, वही तो हो रहा है, मुल्क को तो बचाया जा रहा है ना, जिसमें हमारी भी गवर्नमेंट की भी यही पॉलिसी है کہ ہم ملک کو اپنے پاؤں پہ کھڑا اچھا میں کر آپ دیں۔ سے پریسائزلی پوچھنا چاہوں گا، جو زبیر صاحب نے کہا ہے کہ 3 بڑی پارٹیاں متنازع ہو چکی ہیں، نئی جماعت کی ضرورت ہے، اس سے آپ ایگری کرتی ہیں یا ڈس ایگری کرتی ہیں؟ نہیں جی، اس کے آپ ساتھ میں ڈس ایگری ڈس کرتی ایگری ہیں؟ کرتی ہوں، جی اس ٹھیک کے ہے، ساتھ میں پوائنٹ ڈس ٹیکن. ایگری کرتی ہوں کہ زبیر صاحب اب خود سائیڈ لائن ہو چکے ہیں، تو اس کو جس پارٹی نے اس کو گورنر بنایا، جس پارٹی نے اس کو عزت دی، تو اس کو چاہیے، شاید خاقان عباسی صاحب ہمارے معزز ہے، ابھی بھی ہماری لیڈر ہی ہے، لیکن اس کو بھی وزیر اعظم بنایا، عزت دی ہے ان کو پارٹی نے، مسلم لیگ نون نے دی ہے، ٹھیک ہے. اور اگر اس وقت اگر وہ کہہ رہے کہ وہ سائیڈ لائن پہ ہو گئے یا اس کو نہیں دیا گیا، تو یہ سب جو بھی ہو رہا ہے ملک کے بچانے کے ٹھیک خاطر ہے، ہو لیکن رہا آپ ہے۔ یہ بھی دیکھ لیجئے کہ ان کے تعلقات تو پارٹی میں ہوں گے نا، دے مسٹ بی ویل کنیکٹڈ اینڈ دے آر، دس از اے فیکٹ. تو ایسا ہو سکتا ہے کہ اگر وہ ایک نئی پارٹی کا ذکر ہو رہا ہے، تذکرہ ہو رہا ہے، تو ہو سکتا ہے کہ آپ کی پارٹی کو نقصان پہنچایا جائے؟ نہیں، ہماری پارٹی کا کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتا، کیونکہ جو ہماری پاکستان مسلم لیگ نون پارٹی ہے وہ ملک کو بچانے کے لیے ہے، اور کبھی بھی آپ نے سنا ہے کہ مشکل حالات میں پاکستان مشکل مسلم حالات لیگ میں بڑے میاں صاحب نے فیصلہ کیا وزیر اعظم نہیں بنیں گے؟ نہیں، میاں صاحب کو ملک سے باہر بھجوایا گیا ہے، اچھا جو مشکل حالات تھے، اچھا ابھی بھی چلیں ٹھیک ہے، میں واپس آپ کی جانب آتا ہوں، مزید ٹاپکس پہ بھی بات کرتے ہیں. منٹیرا میں اس کو ہرایا دیا گیا ہے، جی ٹھیک ہے، اس کو پوائنٹ ٹیکن. ہوا پیچھے، میں پوائنٹ ٹیکن، میں واپس آؤں گا آپ کی جانب. جاوید صاحب آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جیسے چٹان صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کو لگتا ہے کہ، اور ان کو شیورٹی ہے کہ شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ، ان کی نیت یہ ہے کہ وہ چاہتے بھی ہیں کہ عام آدمی بوجھ نہ پڑے، بلکہ اشرافیہ جو ہیں یا ٹیکس نیٹ بڑھے اور اشرافیہ ٹیکس دیں. آپ کو لگتا ہے کہ کیا پاکستان پیپلز پارٹی صرف برائے نام سپورٹ میں ہے نون لیگ کے ساتھ، یا پھر پاکستان پیپلز پارٹی چاہتی ہے کہ پاکستان مسلم لیگ نون کی حکومت جو ہے وہ کامیاب نہ ہو پائے، تاکہ ان کا جو سیاسی حریف ہیں، تو سیاسی حریف نہ، یہ تو فیکٹ ہے، تو ان کے لیے میدان صاف ہو جائے فیوچر میں؟ جی بظاہر تو یہ لگتا ہے کہ وہ مل کر حکومت بنا چکے ہیں اور ان کے انٹرسٹ بھی کامن ہے فی الحال، لیکن اعتماد کی جو فضا ہے وہ نہیں ہے، اعتماد کا فقدان ہے. اور پیپلز پارٹی اسی لیے کیبنٹ میں ان کا کوئی رکن نہیں شامل ہوا، کوئی کیبنٹ کا ممبر نہیں بنا، تاکہ وہ یہ لوگوں کے جا کے بتا سکیں ان کیس خدا نخواستہ فیلیور ہو اور انفلیشن اور بڑھ جائے، معیشت جو ہے مزید خراب ہو جائے یا اس طرح کی صورتحال بنے، تو وہ بلیم کر سکیں کہ جی ہم تو اس حکومت کا حصہ نہیں تھے. جس طرح پہلے پی ڈی ایم میں بھی پیپلز پارٹی تھی، لیکن چونکہ پرائم منسٹر ان کے تھے اور کی منسٹریز ان کے پاس تھی، تو پیپلز پارٹی کے پاس یہ جواز تھا یہ کہنے کے لیے کہ جی ڈرائیونگ سیٹ پہ تو یہ تھے، ان سے پوچھا جائے، انفلیشن اور افراط زر ان کی وجہ سے تھا، اور یہ جو مہنگائی ہوئی ہے اور پیٹرول کی قیمتیں بڑھی ہیں اور جو اتنی زیادہ مہنگائی ہے، یہ سب ان کی وجہ سے ہے، نون لیگ کی پالیسیوں کی وجہ سے. تو ایک ان کے پاس ایک، جیسے آپ نے کہا کہ تلوار انہوں نے لٹکا کے رکھی ہوئی ہے، ڈیموکلیس سورڈ اسے کہتے ہیں، کہ وہ جب چاہیں گے اس تلوار کو استعمال کر لیں گے. اور یہ اچھا جاوید صاحب، تلوار استعمال کرنے سے پہلے آپ سمجھتے ہیں کہ زرداری صاحب جو ایک بہت ہی زیر ہے، کوئی میچور سیاستدان سمجھے جاتے ہیں، جن کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ ان کی جو سیاسی ڈیسیژنز ہیں وہ آنے والے وقت کے لیے ہوتے ہیں، تو وہ فورسی کر لیتے ہیں، آپ سمجھتے ہیں کہ انہوں نے پہلے سے تلوار چلا دی ہے حکومت کے ساتھ شامل ہو کے بھی، اور آئینی عہدے لے کے اور وزارتوں میں نہ آ کے؟
جی وہ آئینی عہدے اس لیے انہوں نے لیے ہیں کہ وہ ان کی حیثیت آئینی ہوتی ہے، ایگزیکٹو پاورز ان کے پاس نہیں ہوتی، تو ٹھیک وہ ہے کل کہہ سکیں گے کہ میں تو صدر تھا، میں تو ملک کا آئینی سربراہ تھا، حکومت تو نون لیگ کے پاس تھی، ان کے لوگ جو ہیں وہ کی منسٹریز میں ان کے تھے، تو یہ ان سے سوال کیا جائے، یہ فیلیور ان کا ہے۔ اگر ان کی نیت ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو باقی جماعتوں کو بھی اگر یہ کوشش کریں تو پی ٹی آئی کو بھی شامل کریں، اگر ملک کو بحران سے نکالنا ہے۔ یہ بلیم گیم کو چھوڑیں، ایک ایسا وقت ملکوں میں آتا ہے، قوموں پہ آتا ہے، جب وہ اختلافات کو ختم کر کے ایک گورنمنٹ آف نیشنل یونٹی بنا کے ملک کو کرائسس سے نکالتے ہیں۔ اس وقت جیسے آپ نے ابھی کہا آئی ایم ایف کا، یہ 23ویں مرتبہ پاکستان آئی ایم ایف کے پاس گیا ہے، کئی ملک جو ہیں وہ آئی ایم ایف کے پاس گئے اور ان کی امداد لی، قرضے لیے، اور انہوں نے اپنی معیشت کو اپنے پاؤں پہ کھڑا کیا، خود کفالت کی طرف گئے، اللہ تللے ختم کیے، اور جو پیراسائٹس ہیں، جو جونکیں ہیں، جو پاکستان کی معیشت کا خون چوس رہی ہیں، جن کو آپ کہتے ہیں اشرافیہ، یہ ان لوگوں سے مراد رہے نا، $17.5 بلین کی سالانہ، ان مراد یافتہ طبقوں کو، ان غریب لوگوں کا خون چوس اور کر مراد مراد تو دی مراد جا رہی جاوید صاحب 5,000 ارب روپے کی کرپشن ہو رہی ہے سالانہ، اور پتہ ہے ایک کہ وہ ہو ہے، رہی ہے وہ ہو رہا ہے، اور دوسری طرف یہ جو $17.5 بلین، جی ایک ہاں۔ مقروض قوم اور ایک غریب قوم، اور جس کے لوگ جو ہے اسپتالوں میں ان کے لیے علاج نہیں ہے، اسکولوں میں ان کے پاس پڑھنے کے لیے اچھا لیکن فیس جاوید نہیں صاحب ہے۔ یہاں پہ نا پھر ایک کنٹروورشل سا سوال سا بنتا ہے، وہ یہ ہے کہ جو میں نے انٹرو میں ذکر کیا تھا کہ آئی ایم ایف کی جو شرائط ہیں اس کی وجہ سے جو ہم نے سبسڈیز ختم کی ہیں، پھر آپ دوسری طرف یہ بھی دیکھیں کہ اس کا حل کیا ہونا چاہیے۔ $3 ارب کی کمی آئی ہے ہماری ایکسپورٹس میں، اس لیے 14.5% کی جو کمی آئی ہے ٹوٹل، تو اس کی وجہ سے تو پھر ہمارے اوور آل آبویسلی ہماری اکانومی میں فرق تو پڑتا ہے، تو جائیں کہاں؟ نہیں، اس لیے کہ وی آر ناٹ ورکنگ ہارڈ، وی آر ناٹ آنےسٹ ود آور پرپز۔ دیکھیں نا، یہ جو مراعات لیتے رہے، جو انسینٹیوز لیتے رہے ایکسپورٹس سیکٹر والے، ٹیکسٹائل والے، دوسرے تیسرے، انہوں نے کیا کیا ہے؟ پچھلے ایک دہائی سے یہ کہا جا رہا ہے ٹھیک ہے کہ اس دفعہ 20 یا $25 بلین کی ایکسپورٹس ہوں گی ٹیکسٹائل کی، جو ہمیشہ سے کم ہوتی جا رہی ہے، ٹھیک ہے انسینٹیوز لیے جا رہے ہیں، انسینٹیوز کا کوئی ان کا نتیجہ نہیں نکل رہا۔ تو جو پالیسی ہے، اور دوسری طرف ایف بی آر کی ری اسٹرکچرنگ، ایف بی آر کہتے ہیں جی اس کو ڈیجیٹلائز کر رہے ہیں اور ٹرانسپیرنٹ کر رہے ہیں، یہ سب اقدامات ہونے کے باوجود ریونیو نہیں بڑھ رہا، لوگوں کے دلوں میں چور ہے، اور وہ ٹیکس نہیں دینا چاہتے، وہ عیاشی کرنا چاہتے ہیں، پوائنٹ وہ ٹیکن، جیسے آپ نے ٹھیک ہے کہا لگژری گاڑیوں میں گھومتے ہیں، ان کے بیرون ملک پراپرٹیز ہیں، بچے ان کے باہر پڑھتے ہیں، ان کو تو اس ملک میں انٹرسٹ نہیں ہے۔ ٹھیک ہے لوگ تو غریب آدمی 24-25 کروڑ آدمی جو ہے وہ سسک رہا ہے، تو اس کے لیے کچھ کرنے کے لیے یہ کریں گے نہیں، تو یہ اس کی ان کو بہت بڑی سزا بھگتنی پڑے گی، میں یہ کہتا ہوں۔ جی ٹھیک ہے، پوائنٹ ٹیکن۔ ناظرین یہاں پہ بریک کا وقت ہو چاہتا ہے، ہمارے ساتھ ہی رہے گا، مزید پروگرام کو بڑھاتے ہیں۔ چٹان صاحب، امریکی صدر کا خط وزیر اعظم پاکستان کو اس موقع پہ کتنا امپورٹنٹ ہے، آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اور پاکستان امریکہ کے تعلقات بہتری کی طرف جانا کتنا ضروری ہے حکومت پاکستان کے لیے، پاکستان کی اسٹیٹ کے لیے، ریاست کے لیے؟ دیکھیے جی، ساری دنیا سے اچھی تعلقات، خصوصی طور پر پڑوسیوں کے ساتھ اچھے تعلقات پاکستان کے لیے بہت ضروری ہیں، اور پاکستان اور امریکہ کے درمیان عمران خان کے جو بیانات تھے، ان کے جو رویہ تھا، انہوں نے جو ڈنڈ ڈالا تھا، تو یہ خط جو آ گیا، یہ بہت اچھا اقدام ہے امریکہ کی طرف سے۔ حالانکہ آج پاکستان کے وہ پوزیشن نہیں ہے جو پہلے امریکہ کے لیے تھا، کہ یہاں پہ نیٹو فورسز تھے، افغانستان میں لڑائی تھے، ہم فرسٹ لائن کے اتحادی تھے امریکہ کے، ہم اب وہ فرسٹ لائن کے اتحادی نہیں ہیں۔ لیکن عمران خان نے جو بیانات دیے تھے، اور انہوں نے غیر ضروری بیانات، کہ ہم اڈے نہیں دیں گے، حالانکہ ان سے کسی نے اڈے مانگے ہی نہیں تھے۔ افغانستان میں جو امریکن جا رہے تھے تو انہوں نے کہا کہ افغانیوں نے غلامیوں کی زنجیر توڑ دی ہے۔ ادھر سے جنرل فیض حمید جہاز میں بیٹھ کے وہاں پہ چائے کا کپ اٹھا کے یوں تاثر دے رہا تھا کہ جیسے افغانستان کو ہم نے پتہ کیا اور امریکن کو ہم نے نکال دیا، جس کی وجہ سے نہ صرف یہ کہ امریکہ کے ساتھ ہمارے تعلقات خراب ہو گئی، بلکہ ہم نے امارات اسلامی پہ ایک دباؤ ڈال دیا
کہ وہاں پہ افغانی یہ سمجھنے لگے کہ یہ امارات اسلامی جو ہے یہ تو پاکستان آرمی کے لوگ ہیں، تو انہوں نے بھی ہم سے تھوڑا سا ڈسٹینس رکھنا شروع کر دیا. تو یہ جو امریکہ کا خط ہے یہ خوش آئند ہے، اور ٹھیک میں ہے. سمجھتا ہوں کہ اگر ہم اپنے خارج اندرونی اور بیرونی پالیسیوں کو درست کریں، اگر ہم اپنے خارجہ پالیسی کو درست کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے 80% مسائل حل ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے دیکھیے جی، جی ٹھیک ہم ہے. جغرافیہ کے ایسے حصے پہ ہیں جو ہمارے بغیر انٹیگریشن ساؤتھ ایشیا سینٹرل ایشیا ہو نہیں سکتا ہے. اگر اس ملک میں ریجن ٹریڈ شروع ہو جائے، ہم انٹیگریشن کریں سینٹرل ایشیا اور ساؤتھ ایشیا، آپس میں ہم ٹریڈ کریں، آپس میں ہم اپنے تعلقات لیکن چٹان صاحب بڑھائیں، اس کے لیے تو افغانستان کے ساتھ خارجہ آپ نے پالیسی، مینشن کیا تو پڑوسی ہمیں کسی ممالک کا، ملک کی ضرورت نہیں ہے، اس کے کسی لیے تو پھر دنیا کی افغانستان ضرورت کے نہیں ساتھ ہے. تعلقات بہت اچھے کرنے چاہیے، اس کے ساتھ تو پھر بھارت کے ساتھ بھی تعلقات بہتر ہونے چاہیے. تو آپ کو دکھائی دے رہا ہے ایسا پاسبل ہو سکتا ہے؟ کیوں نہیں ہو سکتے؟ جس سیاست میں سب کچھ ہو سکتا ہے. ہمارے سب کے مفادات ہیں، پہلے کہ ہم ایران کے ساتھ، افغانستان کے ساتھ، انڈیا کے ساتھ، چائنا کے ساتھ ٹھیک ہے. اپنے اب جائیں. یہاں پہ انڈیا سوال کے چٹان ساتھ ایک صاحب، اب مسئلہ یہاں پہ ہے. سوال، آپ کیا مشورہ دیں گے حکومت پاکستان کو اس وقت؟ سب سے پہلے کون سے ایسے اقدامات ہیں جو اٹھانے چاہیے فوری طور پہ ان ممالک کے ساتھ تعلقات فوری بہتر طور پہ کرنے کے لیے؟ یہ کرے، فوری طور پہ یہ کرے کہ پوری دنیا سے اپنے سفارتکاروں کو بلائے، اس کو بٹھائے، ان سے مشورہ کرے کہ ہمیں اپنے پڑوسیوں کے ساتھ کس طرح تعلقات ہونا چاہیے، ہمیں دنیا کے ساتھ کون سے تعلقات ہونا چاہیے. پھر اس کو اسمبلی میں لائے، اس پہ بحث کرے، اور ایک اس طرح کا خارجی پالیسی بنائے، ساری دنیا میں بیلنس خارجہ پالیسی، کہ چاہے افغانستان کی جیسا چھوٹا ملک ہے تو اس کو ہم غلام بنانا نہیں چاہے، چاہے بڑا ملک ہے چاہے چھوٹا ملک ہے، سب کے ساتھ برابری ٹھیک کی ہے بنیاد پہ ہم اپنا تعلقات بنائے، اور جی ٹھیک. کوشش کریں کہ ہم ریجن میں، ہمارا جو ریجن ہے سینٹرل ایشیا ساؤتھ ایشیا، کہ یہاں پہ ہم ٹریڈ کریں. اور یہ اس میں سے ہمارے ڈالرز پہ انحصار بھی ختم ہو جائے گا. چائنا ہمیں گیس دیں گے، ہم اس کو گندم دیں گے. اسی طرح اگر ہم ریجنل ٹریڈ شروع کریں، اور آپ تو بارٹر اس میں ٹریڈنگ کا ہمارے ذکر ڈالر کر پہ رہے جو ہیں. انحصار ہے ٹریڈ کا وہ ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے، پوائنٹ ٹیکن، پوائنٹ ٹیکن. صوبیہ صاحبہ، آپ کیا سمجھتی ہیں؟ چٹان صاحب نے بڑی خوبصورت بات کی ہے. وہ کہتے ہیں کہ تمام جو ہمارے امبیسڈرز ہیں، ڈپلومیٹس، ان کو بلائیں پاکستان اور ان کو بریف کریں، بلکہ ساتھ ساتھ میں پارلیمنٹ میں بھی اس پہ بحث ہونی چاہیے اور ان کو پارلیمنٹ میں بھی بلانا چاہیے. آپ سمجھتے ہیں کہ نون لیگ کی حکومت ہے سینٹرل میں بھی، تو کیا ایسے اقدامات ہونے چاہیے، اٹھانے چاہیے پارلیمنٹ میں؟ ایسی ڈیبیٹس، ہیلدی ڈیبیٹس ہونی چاہیے، ڈسکشنز ہونی چاہیے تاکہ ہمارے معاملات باقی دنیا کے ساتھ بہتر ہو سکے. خاص طور پہ امریکہ کا جو خط ہے، اس پہ آپ کا بھی موقف کیا ہے؟ بالکل جی، میں اس کے ساتھ ایگری ہوں، اور زرداری صاحب صدر مملکت ہے، اور میرے خیال سے زیادہ تر ڈیسیجنز میں اور اس میں ان کا ساتھ ہے ہماری پارٹی کے ساتھ، اور ہمارا کولیجن گورنمنٹ ہے، اور ان کو چاہیے کہ اس طرح لائے جو بلاول بھٹو صاحب جو ہے وزیر خارجہ رہ چکے ہیں، ان کو یہ 16 مہینوں میں بہت اچھی طریقے سے پتا ہوگا کہ اچھی طریقے سے ان کو اس نے معلوم وہ سب کچھ چیک کیا ہوگا یہ 16 منتھ میں، ابھی مل کر ملک کے لیے بھی، اور میرے خیال سے ہو بھی جائے گا، اس طرح ہو بھی جی رہا ہے، ٹھیک ہے. کیونکہ اسی ایجنڈے پہ جو ہے یہ سب مل کے جو ہے، چاہے وہ پارلیمنٹ میں بیٹھے، چاہے وہ ہر کنٹری کے ساتھ ان کے اچھے تعلقات ہو. اور یہ بھی چاہیے کہ ہمارے اگر انڈیا کے لیے جو ہے عمران خان نے اتنے بڑے اس کے دور میں قدم اٹھے گئے ہیں، تو اب یہ اگر بزنس کا بھی ان کے ساتھ ہمارا تھرو ہو جائے تو ہمارے لیے بہت آسانی ہوگی. اور مہنگائی کا یہ جو لیکن انڈیا کے ساتھ ہمارے معاملات نہیں ہیں بزنس کی. جب ہم بات کی نا، اسحاق ڈار صاحب نے بیان دیا تھا، تو جو جے شنکر صاحب ہیں نا بھارت سے، انہوں نے یہ اسٹیٹمنٹ دیا تھا کہ ہم تو پاکستان کے ساتھ بات کرنے کے لیے تیار ہی نہیں ہیں، وہ تو دہشت گردی کو سپورٹ کرتا ہے وہ ملک. اور پھر کشمیر کا اسپیشل اسٹیٹس، تو آپ سمجھتی ہیں کہ پہلے ان معاملات پہ بات ہونی چاہیے، پھر کاروبار پہ آنا چاہیے؟ بہت ضروری ہے. لیکن دیکھیے ان سب چیزوں پہ ایک ہمیشہ تو یہ نہیں ہے نا کہ اس کی وجہ سے اگر ہم ووٹ اور وہ اس کے لیے یا پالیٹکس کے لیے جو ہے ممالکوں کے ساتھ اپنے آپ کو، اگر ہم اپنی بارڈرز کو اور اس کو تو ہے وہ ہر کنٹری اتنی وہ سیو کرتی ہیں، اور جی اس ٹھیک کو ہے. ان کی نہیں کرتی نا جس ٹھیک ہے طرح جی، اور میں جاوید صاحب سے جاننا چاہوں گا اس حوالے سے. جاوید صاحب، آپ کیا سمجھتے ہیں، پاکستان کو امریکہ کی یا امریکہ کو پاکستان کی کس حد تک ضرورت ہے؟ پاکستان کو امریکہ کی بہت ضرورت ہے. یہ درست ہے کہ اب چونکہ ہم چائنا کے اسٹریٹجک پارٹنر ہیں
اور سی پیک کا ایک بہت بڑا پروجیکٹ ہے جس کے تھرو چائنا نے بلینز آف ڈالرز کی انویسٹمنٹ کر دی ہے. پاور سیکٹر میں انہوں نے بہت بڑی انویسٹمنٹ کی ہے, کمیونیکیشن سیکٹر میں, روڈ انفراسٹرکچر میں, اور اسپیشل اکنامک زونز بنائی ہیں. انہوں نے اپنا بہت بڑا سٹیک پاکستان میں پیدا کر لیا ہے, اور گوادر پورٹ پہ وہ کام کر رہے ہیں. گوادر پورٹ ان کے لیے اور ہمارے لیے بہت اہمیت ہے. تو ایک اسٹریٹجک پارٹنر ہے چائنا, لیکن پاکستان نے جو ڈکلیئر پالیسی کی ہے وہ یہ ہے کہ ہم بلاکس کی پالیٹکس میں نہیں جائیں گے. یہ پرائم منسٹر شہباز صاحب جو ہے, انہوں نے اپنی جو ابتدائی تقریر تھی, پہلی تقریر, انہوں نے کہا کہ ہم بلاکس کی پالیٹکس میں نہیں جائیں گے. یہ ایک متوازن پالیسی رکھنا ایسے ماحول میں جبکہ دنیا میں امریکہ اور چائنا کی جو کشمکش ہے وہ بڑھ رہی ہے, اور چائنیز کہہ رہے ہیں کہ یہ ایک نئی طرز کی کولڈ وار ہے, سرد جنگ ہے. اس میں ہمیں بڑی احتیاط سے کام لینا ہوگا. اور امریکہ اس لیے ضروری ہے کہ امریکہ اسٹل میٹرز اے لاٹ ان دی انٹرنیشنل ارینا, کیونکہ دنیا میں کشمیر کا ایشو ہے, ٹریڈ کے ایشوز ہیں, اور سیکورٹی وغیرہ کے ایشوز ہیں. ان میں پاکستان کو امریکہ کی بڑی ضرورت ہے. اس کے علاوہ لیکن آپ سمجھتے ہیں جاوید صاحب کہ انڈیا کے ہندوستان کے ہوتے ہوئے امریکہ کبھی بھی یو این میں کشمیر کے معاملے پہ پاکستان کی سپورٹ میں کھڑا ہوگا؟ پاکستان کی سپورٹ میں وہ کھڑا نہیں ہوا, لیکن اس نے عرصے تک, طویل عرصے تک, رشیا نے ہمیں ویٹو کیا کشمیر پہ, لیکن امریکہ ہمارا ساتھ دیتا رہا. 90s تک امریکہ نے ہماری جو کشمیر پالیسی ہے اس کو سپورٹ کیا تھا, اور لیکن ہر آپ دفعہ سمجھتے ہیں اس جو کی وجہ ہیومن افغانستان رائٹس تھا رپورٹ آتی تھی, جو کہ اب ختم ہو چکی ہے؟ اس کی وجہ افغانستان تھا, اس کی وجہ افغانستان تھا, اور امریکن انٹرسٹ تھے اس خطے میں. اب وہ چینج ہو گئے, اور اس وقت انڈیا جو ہے وہ اس کا اسٹریٹجک الائی ہے, ٹھیک ہے. اس کے ساتھ اس کی بہت زیادہ قربتیں بڑھ رہی ہیں. لیکن اس کے باوجود تجارت میں اور معیشت میں, زراعت میں, دوسرے شعبوں میں, آئی ٹی میں, انرجی سیکٹر میں امریکہ میں بہت مدد کر سکتا ہے. اور اس کے علاوہ ہمیں یہ چاہیے کہ امریکہ جو کہ سب سے بڑی مارکیٹ ہے ہماری ٹیکسٹائل کی اور دوسری چیزوں کی, تقریباً 6 یا 7 یا 8 بلین ڈالر ہماری وہاں پہ ایکسپورٹس ہو رہی ہیں. تو وی نیڈ امریکہ, تو وی جاوید نیڈ صاحب امریکہ امریکہ کو ان دی پاکستان کی انٹرنیشنل. کس حد تک ضرورت ہے؟ اب اس حد تک ضرورت نہیں ہے جیسے کہ ٹھیک ہے, افغانستان کے ایشو میں تھی. ٹھیک ہے. دونوں مرتبہ 1978-79 سے لے کر 89 تک, اور اس کے بعد 9/11 کے بعد, 9/11 کے بعد 10-11 سال بہت زیادہ ہماری ضرورت تھی, اور اس نے بڑی مدد کی اور ڈالرز بھی دیے, اور ہم اس کے اسٹریٹجک پارٹنر رہے. لیکن اب پاکستان اتنا ریلیونٹ نہیں ہے, جی ٹھیک لیکن ہے, ہمیں کوشش کرنی ہے جی ٹھیک ہے. ڈپلومیٹکلی کہ وی شوڈ کیپ آور سیلف آن دا رائٹ سائڈ آف دا یو ایس. جی جی ٹھیک ہے. چٹان صاحب پنجاب میں یہ بڑی حیران کن خبر آئی ہے کہ امتحانی سینٹر جو ہے 80 ہزار روپے میں بکے ہیں. ایسا کہنا تھا رانا سکندر حیات جو کہ وزیر تعلیم ہے, وہ کسی جرنلسٹ نے خبر نہیں دی, یہ وزیر خود سے کہہ رہے ہیں. اور وہ یہ کہتے ہیں کہ ریاضی کے پرچے جو ہیں وہ ایڈوانس میں بکنگ ان کی ہوئی ہے, اور جو ایک پرچے کا ریٹ ہے وہ 4 سے 7 ہزار روپے ہے, اور پرائیویٹ سیکٹر بھی اس میں جو مافیا ہے وہ بھی انوالوڈ ہے, اور اب تک 30 گرفتاریاں ہو چکی ہیں. اب جو آپ سے کرنے والا سوال ہے وہ یہ, انہوں نے ایک اور بیان دیا ہے. انہوں نے کہا کہ ہم پنجاب کو سندھ نہیں بننے دیں گے. یعنی کہ ان کا کہنے کا یہ نون لیگ کے وزیر ہیں جو کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سندھ نہیں بننے دیں گے پنجاب کو. یعنی کہ سندھ میں پرچے بکتے ہیں, سینٹرز بکتے ہیں, اور ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ میں کرپشن ہے, لیکن یہاں پہ ایسا میں نہیں کرنے دوں گا. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ سندھ میں کیا ایسا ہوتا ہے جہاں پیپلز پارٹی کی حکومت ہے عرصہ دراز سے؟ دیکھیے جی, رمضان کا مہینہ ہے, وہ تنازنی سے تو میں نکل جاؤں گا, لیکن میں یہ کہوں گا کہ یہ عمل اگر ہو رہا ہے تو اس کا اتنا نقصان نہیں ہوگا جتنا یہ وزیر نے جو بیان دیا ہے جس کا جتنا نقصان ہوگا. آپ کو یاد ہے پی ٹی آئی کے دور میں ایک وزیر نے بیان دیا کہ ہمارے جو پائلٹس آفیسرز ہیں ان کے پاس ڈگریاں جعلی ہیں, یاد ہے, ان کے جی ہاں, پاس لائسنس جعلی ہیں. جی ہاں. پھر پاکستان پی اے اے کے ساتھ کیا ہوا, پھر پاکستان کے پائلٹوں کے ساتھ کیا ہوا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ وزیر نے جو بیان دیا ہے, یہ مجھے نہیں پتا کہ اس میں کتنا حقیقت ہے کتنا نہیں ہے, لیکن یہ ہے کہ اس کے پاکستان کے تعلیم پہ وہ لڑکے جو اسکالرشپ پہ باہر دنیا میں جا رہے ہیں
वो लोग जो बाहर जाके तालीम हासिल कर रहे हैं, बाहर दुनिया में एडमिशन ले रहे हैं, इस पे इनके बहुत बुरी असरात पड़ेंगे। अच्छा चट्टान साहब, यहाँ और पे दो इसकी चीज़ें हैं, आपकी क्या राय है? एक तो बात ये है कि या तो ये इशू है ही नहीं सिरे से, वज़ीर तालीम गलत बयानी कर रहे हैं, दूसरा कि मामला है, दिस इज़ अ फैक्ट, बट आप ये कह रहे हैं कि वज़ीर तालीम को इसके हवाले से बयान नहीं देना चाहिए था, इंटरनल इंक्वायरी कर लेते, आप ये कह रहे हैं? देखिए, मैं ये कह रहा हूँ कि अगर इस तरह कोई मसला था, मैं नहीं समझता हूँ कि पूरी पंजाब में, हर कॉलेज में, हर स्कूल में, हर जगह पे ये होगा। कुछ जगहों पे होगा, अच्छा, होते हैं, हर जगह होते हैं, केपीके में भी होते हैं, पंजाब में भी होते हैं। ये ज़्यादातर जो देहाती इलाके हैं, वहाँ पे होते हैं, तो उसको कार्रवाई करना चाहिए था। उसको लोगों को पकड़ना चाहिए था। उन लोगों को नौकरियों से कार्रवाई भी निकालना की है, चाहिए था। 30 अफराद जो उनको हैं वो सज़ाएँ देना चाहिए था। इनकी ये बयान की जो है, इनके बहुत बुरे नताइज सामने आएंगे, इसके बुरे असरात पड़ेंगे पाकिस्तान की एजुकेशन पे। खुसूसी तौर पर वही लोग जो तालीम के लिए बाहर जाना चाहते हैं, इन लोगों पे, बल्कि नौकरियों पे, इनकी डिग्रियों पे, पाकिस्तानियों की डिग्रियों पे बहुत बुरे क्रेडिबिलिटी ख़त्म असरात हो जाएगी, पड़ेंगे। और ठीक है। ये हमने देखा था, ये पायलट के बारे में जो बयान आया था पीटीआई के दौर में, जो इनके मिनिस्टर ने जो बयान दिया था, भाई आप मिनिस्टर है, आपको बयान देने की लेकिन जरूरत चट्टान क्या साहब है? ये भी आप ज़हन में कार्रवाई रखिएगा, करें। आप इन मिनिस्टर से पूछिए कि आपने कितने लोगों को गिरफ्तार किया, कितने लोगों पे आपने साबित किया। चट्टान साहब, कोई लेकिन भी आप नहीं ये भी ज़हन होगा, में रखिएगा लेकिन कि इसके असरात पूरी पड़ेंगे। बहुत से सियासतदानों की जाली डिग्रियां भी निकली थी, साबित हुई थी कोर्ट्स में, ये भी हकीकत है और ये फैक्ट है, हमारे सोसाइटी का हिस्सा ही है। जावेद साहब, किस हद तक पस्ती का शिकार हम हो चुके हैं एज अ माशरा इस दौर में, जहाँ पे बच्चों के जो एग्ज़ाम्स हैं, पर्चे हैं, वो 4 से 7 हज़ार रुपये उनकी बोली लग रही है, सेंटर्स बिक रहे हैं, ये वज़ीर साहब कह रहे हैं और माजी का भी हिस्सा है। मैंने आपको सियासतदानों का रेफरेंस दिया, उनकी डिग्रियाँ जाली निकली हैं और कोर्ट्स में साबित हुआ है और वो डिस्क्वालीफाई भी हुए हैं। मैं समझता हूँ कि वजीर साहब ने दुरुस्त बात, यानी उन्होंने एक हकीकत की निशानदेही की है। हमारा तालीमी निज़ाम जो है इनअतात पजीर है और वो डाउन ग्रेड हो रहा है और उसमें अनफेयर मीन्स का इस्तेमाल बहुत ज़्यादा है और दुनिया सारी को पता है कि यहाँ ये हो रहा है। और ये बूटी माफिया की जो इस्तिलाह है ये है, और लोग हमारे इतने अनफॉर्चुनेटली बदकिस्मती से इतने करप्ट हो चुके हैं कि वो किसी काम से दरेग नहीं करते, और तालीम का तो उन्होंने बेड़ा गर्क कर दिया। और एक अरसे से कोशिश हो रही है कि तालीमी निज़ाम को बेहतर बनाया जाए, साफ शफाफ बनाया जाए, मेरिट लाया जाए, लेकिन ऐसा नहीं। आपको पता है कि जो पीएचडी स्कॉलर्स हैं हमारे, उनमें बहुत ही नामवर लोगों पर ये इल्जाम है कि उन्होंने सरका किया है, प्लेजरिज्म किया है। उन्होंने अपनी पीएचडी की डिग्री हासिल करने के लिए दूसरे लोगों की मेहनत और दूसरे लोगों के लिखे हुए और रिसर्च किए हुए मकाले जो है उनमें से चुरा कर अपने मकालों में चीजें डाली हैं और उन्होंने डिग्रियां ली हैं। बहुत बड़े नामवर लोग तो पंजाब जावेद साहब, जब यूनिवर्सिटी में हमारे सवाल यहाँ पे और पैदा कई। होता है, जो हमारे बच्चे जिन्होंने कल को मुस्तकबिल में आपकी जगह, चट्टान साहब की जगह बैठे होंगे, सोबिया साहिबा की जगह बैठी होंगी, वो बच्चियाँ जो इस टाइम स्टूडेंट हैं, वो जब इस प्रोसेस होकर गुजरेंगे वो लोग, तो मुझे बताएं वो किस तरीके से मुल्क चलाएंगे, जब उनको पता है कि हमने तो स्कूल टाइप में जो पर्चा खरीद के हल किया था, अगर नहीं भी किया तो उनको ये पता है कि हमारे साथ उन्होंने ऐसा किया। ये देखें ना, ये एक बहुत बड़ा जुल्म है। और इस वक्त दुनिया में, यूरोप में, अमेरिका में, जापान में, कहीं आप चले जाए, हमारे जो डिग्री याफ्ता लोग हैं उनको कोई मेरिट को चैलेंज किया जाता है, उनसे दोबारा टेस्ट लिया जाता है कि आप अगर हमारा ये टेस्ट क्लियर करेंगे तो हम आपको डॉक्टर, इंजीनियर, साइंटिस्ट, टीचर, इकोनॉमिस्ट मानेंगे। अगर क्योंकि ये हमारी टेस्ट नहीं तालीम को क्लियर वो इस करेंगे, काबिल नहीं बिकॉज समझते। नहीं समझते। ठीक और है, दुनिया में मैं खुद एज ए जर्नलिस्ट ऐसी एक अमेरिका में गया था, तो मुझे उन्होंने कहा कि अंग्रेजी का टेस्ट दें जी आप, अगर आप अंग्रेजी जानते हैं और बेहतर लिख सकते हैं तो आपको हम इस प्रोग्राम में शामिल करेंगे। तो आप तो खैर खुले आम यूरोप में, अमेरिका में, दूसरे मुल्कों में ठीक है, हमारी डिग्रियों को इस काबिल नहीं। हमने अपना पूरा निज़ाम जो है ना, जिस तरह हमने हर चीज को जी ठीक बिगाड़ा है। हुआ है, जावेद साहब, इसको हम बेहतर बातचीत करना जारी चाहिए। रखेंगे, लेकिन यहाँ पे ब्रेक का वक्त हुआ चाहता है। नाज़रीन हमारे साथ ही रहिए। बैक जी, सोबिया साहिबा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 6 अप्रैल को जलसा करने जा रही है या करना चाह रही है इस्लामाबाद में, तो क्या हुकूमत पाकिस्तान को जलसे की इजाज़त देनी चाहिए? क्योंकि हाई कोर्ट ने तो कहा कि आप आपस में बैठ के मामला तय कर लें, पीटीआई कहती है कि हमें इजाज़त मिल गई है, लेकिन इस्लामाबाद की इंतजामिया ये कहती है कि इजाज़त नहीं मिली, हमें उनके साथ मिल बैठ के बातचीत करने का कहा गया है। तो आप एक सियासी पार्टी को रिप्रेजेंट कर रही हैं, आप समझती हैं कि हुकूमत पाकिस्तान को ये आइनी हक है किसी की पार्टी का और वो हक देना चाहिए?
बिल्कुल जी, ये आईनी हक है, देना चाहिए उस पार्टी को जिसके किरदार और जिस तरह उनके ये इनके जो अमाल है, जिस तरह इन लोगों ने 9 मई में जो हशर नशर किया है हमारी मुकद्दस मकामात के, और पूरी दुनिया को जो मैसेज दिया वो गलत है। फिर जो पार्लियामेंट में ये जो मेरे साथ हुआ वो भी सबके सामने है। और फिर उसके बाद अभी जो केपी में ये सेनेट का इलेक्शन कल आ रहा है, और इलेक्शन कमीशन का भी फैसला आ चुका और है उसका सिंध में कि पीटीआई ने जो है वो उन्होंने एहतजाजन वो कह रहे हैं कि आप पार्टिसिपेट भी नहीं कर रहे। बिल्कुल उधर से पार्टिसिपेट नहीं कर रहे। मतलब ये जो है ना, ये पार्लियामेंट और जो हमारी सियासी आईन, इनके खिलाफ ये लोग बगावत कर रहे हैं इन चीजों पे। लेकिन सोबिया तो साहिबा, आप इन नहीं समझती जो लोग मुलविस थे उनको उनके इन सारी चीजों को आप देखें ना, मतलब इनके अच्छा, लेकिन आप सोबिया साहिबा यहाँ पे सवाल है, वो ये है कि आप नहीं समझती जो लोग मुलविस थे या तो वो ट्रायल से गुजर रहे हैं या फिर वो सज़ा पा चुके हैं, तो जो बाकी इस वक्त लोग बाहर हैं वो तो उस पार्टी का हिस्सा हैं और जिसके ठीक ठाक रिप्रेजेंटेशन है पार्लियामेंट में भी। बिल्कुल आप लोग जो आजकल सोशल मीडिया का दवर है, इनकी सोशल मीडिया में अभी भी इनकी वायलेंस, इनकी लैंग्वेजेस, इनकी हरकत, इनके इरादे, आप लोगों के इनके एक एक बंदे के जो इनके इमरान खान ने जो स्पीचेस और जो उनके अवाम को वो सिखाना चाहता था 10 साल में, वो कंप्लीटली वो बच्चों के और हमारे जो जवान है, यूथ है, उनकी जहनों में जो उन लोग जो इमरान खान ने फसाद बर्पा किया है कि सियासत आपकी लड़ाई। बातों से ये लग रहा है कि हुकूमत पाकिस्तान को पीटीआई को इस्लामाबाद में 6 अप्रैल को जलसा करने की इजाज़त नहीं देनी चाहिए। पॉइंट देखें नहीं देंगे जी। हाँ, ठीक है चटान साहब आप जी देखें उनके एटीट्यूड देखें ना, जी ठीक वो है, आप इसको तो नहीं देख आपका सकते ना कि मौक़िफ़ आ गया, जब वक्त कम रह गया, आपका मौक़िफ़ आ गया। चटान साहब, आप क्या समझते हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त मिलनी चाहिए? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है वो जमहूरी पार्टी कहलाती है और आप इस टाइम अलायंस का हिस्सा हैं, आप चाहेंगे कि वो लोग जो कि मुलविस नहीं थे 9 मई के वाक़े में और वो करना चाहते हैं जलसा इस्लामाबाद में 6 तारीख को, उनको इजाज़त मिलनी चाहिए? बिल्कुल जी, हर एक का जलसा करना हक है तब तक जब वो दूसरों के हक तलफी नहीं करे। अगर वो दूसरों के लिए रास्ते बंद नहीं करते हैं, अगर वो दूसरों को नुकसान नहीं पहुंचाते, सरकारी या प्राइवेट प्रॉपर्टी को नुकसान नहीं पहुंचाते हैं, तो उसको एक ऐसा जगह दिया जाए कि वो अपना जलसा करे। तो जलसा तो हर एक का हक है, ये तो जमहूरियत है, ये तो हर एक का हक है कि जलसा करे। जलसे से पहले ये कहना कि ये तोड़-फोड़ करेंगे या ये करेंगे, वो तो वो मुमकिन नहीं है। अगर कोई करे तो फिर इसके बाद उसको सज़ाएँ ठीक मिलनी है। और चाहिए। चटान साहब तो मेरे ख्याल 144 में दफ़ा एक साइड पे ऐसे साइड पे जहाँ पे रास्ते बंद नहीं हो, जहाँ पे लोगों के कारोबार बंद नहीं हो, देना चाहिए इजाज़त। जी ठीक है। चटान साहब, ये जो दफ़ा 144 है, इसको कभी आपने ज़िंदगी में अपने सियासी करियर में कभी देखा था कि इस कदर तवातर से इस्तेमाल किया गया हो, ख़ास तौर पे कैपिटल में इस्लामाबाद में? आप इसके हक़ में भी हैं कि नहीं? मैं बिल्कुल इसके हक में नहीं हूँ। इसका जो गलत इस्तेमाल हो रहा है, दफ़ा 144 है, लेकिन इस तरीके से नहीं है जिस तरीके से आजकल इसका इस्तेमाल हो रहा है। इस तरीके से इसका इस्तेमाल नहीं होना चाहिए। ठीक है। जावेद साहब, जमहूरियत में कितना ज़रूरी है किसी भी पार्टी को, पॉलिटिकल पार्टी को जलसा करने की इजाज़त दी जाए? बहुत जरूरी है और आईन इसकी गारंटी करता है, जमानत देता है कि एक लीगल पॉलिटिकल पार्टी जो एक लीगल एंटिटी है आईन के मुताबिक, उसको अपनी सरगर्मियां पुराने तरीके से जारी रखने की इजाजत मिलनी चाहिए। आप पीटीआई से गारंटी ले सकते हैं और कुछ रिस्ट्रिक्शंस लगा सकते हैं कि आप जलसा करें, तोड़ फोड़ नहीं होगी, लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन खराब नहीं होगी, सड़कें बंद नहीं होंगी, वगैरह वगैरह बहुत सी इंतजामिया जो है वो रिस्ट्रिक्शंस लगा सकती है। लेकिन किसी को जलसे का हक ना देना ये आईन और कानून की खिलाफ वर्जी है। पीटीआई जो है इस वक्त एक ठीक सूबे है। में हुकूमत बना के और बैठी हुई है और कौमी असम्बली में उनकी अपोजिशन है, पंजाब में वो बहुत बड़ी अपोजिशन है, वो एक लीगल एंटिटी है। उसको आप डिनाई करना कि जलसा ना करे या बात ना करे या उस पर कोई पाबंदियां लगाना, ये आईन और कानून के खिलाफ खिलाफ है। है। और जावेद साहब, आप क्या समझते हैं कि कितना इसका पॉजिटिव इम्पैक्ट होगा जो सियासी दर्जा हरारत बढ़ा हुआ है इस मुल्क में इस वक्त, अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त मिल जाती है तो?
میں سمجھتا ہوں کہ تحریک انصاف کو اس سسٹم کے اندر انٹیگریٹ کرنے کے لیے حکومت کو آگے بڑھنا چاہیے. ٹھیک پرائم ہے. منسٹر صاحب نے اپنی پہلی تقریر میں نیشنل اسمبلی میں کہا تھا کہ ہم ہاتھ بڑھاتے ہیں مفاہمت کا. تو مفاہمت کیا ہے؟ مفاہمت یہ ہے کہ آپ ان کو ساتھ ملائیں، ان کی جائز خیات دور کریں، جو غیر آئینی غیر قانونی چیزیں وہ نہ کریں، لیکن آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے ان کا جو حق ہے ان کو دیں. اور اس طرح سے یہ ٹیمپریچر جو ہے سیاسی درجہ حرارت اس کو نیچے لا سکتے ہیں، ٹینشن کو ختم کر سکتے ہیں. یہ حکومت کے حق میں ہوتا ہے. دس از ان دی انٹرسٹ آف دا گورنمنٹ کہ وہ ٹیمپریچر نیچے لائے، درجہ حرارت نیچے لائے اور ملک کو اکنامیکلی گروتھ کا موقع دے. جب تک یہ کشیدگی اور یہ مارا ماری جاری رہے گی اس وقت تک پاکستان ترقی نہیں کر سکتا. لوگ غربت اور پریشانی اور اس سارے بحران میں مبتلا رہیں گے. یہ گورنمنٹ کے انٹرسٹ میں ہے کہ وہ اپوزیشن کے ساتھ تعلقات کو بہتر بنائے. ٹھیک ہے، بہت شکریہ خونزادہ چٹان صاحب، صوبیہ شاہد صاحبہ اور جاوید صدیق صاحب، آپ نے ہمیں وقت دیا. ناظرین، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اپنا خیال رکھیے گا، کل ملاقات ہوگی.